सबसे पहली खबर 26 नवंबर 6 रेंजर्स को कत्ल करने वाले मुलजिम हाशिम अब्बासी उनकी जमानत आज मंजूर कर ली गई। सुनने में आपको आम सी खबर लग रही होगी, लेकिन जब इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। याद कीजिए 26 नवंबर को जब मासूम पाकिस्तानियों को, निहत्थे पाकिस्तानियों को गोलियां मारकर भून दिया गया था, तो उससे एक रात पहले 26 नंबर चुंगी पर भी फायरिंग हुई थी। याद कीजिए 26 नंबर चुंगी, जहां पर वर्कर्स को मुंतशिर करने के लिए, जी हां वही वर्कर्स जो केपी से निकले थे और बड़ी मुश्किल से इस्लामाबाद पहुंचे थे। याद कीजिए किस तरीके से उन्होंने दरियाए सिंध का जो पुल था, जो अटक को केपी से जोड़ता है, मतलब पंजाब को केपी से जोड़ता है, वहां पर किस तरह कंटेनर्स लगे थे। डीपीओ अटक, उसके बयानात, उसके दावे, उसकी धमकियों को भी याद कीजिए। उन कंटेनर्स को अपने हाथों के साथ हटाया था, गोलियां खाई थी, और पथराव और आंसू गैस की कोई ऐसी मिसाल नहीं मिलती जो इन वर्कर्स पर चली थी। और इन वर्कर्स को अगर खराज तहसीन ना पेश किया जाए तो इससे शायद कम ज़रफ़ी किसी की भी नहीं हो सकती। पीटीआई ने तो पहुंचाना ही है खराज तहसीन, मेरे ख्याल में हर पाकिस्तानी को पहुंचाना चाहिए। बहरहाल ये वर्कर्स जो हैं वहाँ से बड़ी मुश्किल ये फस्तायत की जंग, इसके खिलाफ जंग लड़ते हुए जब 26 नंबर चुंगी पर पहुंचे तो उन पर एक दफ़ा फिर फायरिंग की गई। मकसद ये था कि वो डर जाएं और मुंतशिर हो जाएं। वो नहीं डरे, जब आगे बढ़ते गए। याद कीजिए उनकी उस वक्त क़यादत बुशरा बीबी फ्रंट से कर रही थी, लीड कर रही थी। पीछे उनके अली अमीन गंडापुर थे और दूसरे अकाबरीन थे। लेकिन जब उन्होंने देखा कि ना ही बुशरा बीबी हट रही हैं और ना ही कारकुनान हट रहे हैं, और रेंजर्स जब कारकुनान के बिल्कुल दरमियान में चले गए और वहाँ पथराव शुरू हो गया, तो रेंजर्स अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से पीछे भागे। जैसे ही रेंजर्स मुड़े, और उस जल्दबाजी में आपको वीडियो याद होगी जिसमें रेंजर्स का एक एहलकार उनकी अपनी गाड़ी से नीचे गिरता है और पीछे से आने वाली गाड़ियां उसे रोनते हुए चली जाती। एक तो ये शहादत हुई थी या जान गई थी। उसके अलावा एक हाशिम अब्बासी नामी नौजवान जो लैंड क्रूजर पर आ रहा था, गालिबन एबटाबाद से आ रहा था, इसी जगह पर उसकी भी मुठभेड़ हुई। एक तरफ जो मुजाहिरीन के ऊपर फायरिंग हो रही थी रेंजर्स की तरफ से, उधर से पथराव हो रहा था। आई डोंट नो वो नशे की हालत में था या उससे गलती हुई, उसने बहरहाल 6 के करीब रेंजर्स के एहलकारों को कुचल कर कत्ल कर दिया अपनी उस गाड़ी के नीचे। उसको बाद में पकड़ लिया गया। लेकिन उसी वक्त जो टाउट सहाफ़ी थे, बेशर्म, बगैरत का लफ्ज़ चले मैं इस्तेमाल नहीं करता, आप लोग कहते हैं कि सख्त लफ्ज़ होता है, इसलिए मैं ठंडे बेशर्म का लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूं। ये जो ठंडे बेशर्म अबसार आलम जैसे थे, इन्होंने उसी वक्त ट्वीट किया और कहा कि मुजाहिरीन ने रेंजर्स के लोगों को कत्ल कर दिया है, गाड़ियों के नीचे कुचल दिया है। हालांकि ये एक साबिक ब्यूरोक्रेट हैं जिनके बेटे हाशिम अब्बासी, जिनके ऊपर इल्ज़ाम है कि उन्होंने कुचला था, इनको गिरफ्तार भी किया गया और इनको जेल में भी 6 महीने से ज़्यादा अभी रखा गया और आज इनकी ज़मानत मंजूर हुई। उसकी तरफ तो चलते हैं, लेकिन फौरी तौर पर टाउट्स ने इनके ये जो 6 कत्ल हुए थे उसकी पूरी जिम्मेदारी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के निहत्थे वर्कर्स पर डाल दी। यहीं पर मामला ख़त्म नहीं हुआ। अगले दिन इनका जनाजा हुआ, रेंजर्स एहलकारों का, 26 की सुबह को। जब इनका जनाजा हुआ तो उसमें आर्मी चीफ पहुंचे। आपको वो मशहूर ज़माना तस्वीर याद होगी जिसमें आर्मी चीफ, इसहाक डार और शहबाज शरीफ एक ताबूत के अंदर शहीद होने वाले जवान का आखिरी दीदार कर रहे हैं, उनका मुंह देख रहे हैं। उसके ऊपर जो ताबूत के शीशा लगा होता है उसके ऊपर से वो पेपर हटाकर बड़े ही इन्हमाक के साथ, बड़े ही गौर के साथ उनका चेहरा देख रहे हैं। जी हाँ, ये वही जवान था जो शहीद हुआ था इस हाशिम अब्बासी साहब के मुबैना तौर पर गाड़ी के नीचे आके। लेकिन फिर ये वहां पर मुंह क्यों देखा जा रहा था? मुंह इसलिए देखा जा रहा था कि तस्वीर बनवानी थी। जी हाँ, आर्मी चीफ और जाहिर है DGISPR का डिपार्टमेंट और तमाम एक वेल थॉट वो सारी की सारी एक्टिविटी थी कि उसमें से सख्त तस्वीर निकलें और एक मैसेज भेजा जाए और एक माहौल बनाया जाए, क्योंकि शाम में कत्लेआम किया जाना था। आप इस तस्वीर को गौर से देखिए। हालांकि अमूमी तौर पर ऐसा नहीं किया जाता क्योंकि गाड़ी के नीचे कुचले गए आर्मी चीफ को तो पता था। अब उनका आखिरी दीदार, और वो भी एक ताबूत पर, जवान तो कई थे, एक ही जवान का दीदार करना और तीनों का इकट्ठे दीदार करना और इतने इन्हमाक के साथ और उस तस्वीर को खींचे जाना, और आर्मी चीफ की तनी हुई बॉडी भी उसमें मौजूद है, और इस सारी बात से एक मैसेजिंग की जा रही थी, एक माहौल बनाया जा रहा था। अच्छा जी, आगे चलते हैं। फिर अगली तस्वीर गौर कीजिए। इन्हीं जवानों में से एक जवान के ताबूत को कंधा दिया हुआ है आर्मी चीफ ने, और फिर दोबारा देखिए, बहुत एग्रेसिव उनकी बॉडी लैंग्वेज है, तनी हुई बॉडी लैंग्वेज है, और साथ जाहिर है
وہاں پر شہباز شریف بھی ہے، پوری کی پوری جو موجودہ رجیم ہے اس کے بہت سارے عہدیدار ہیں. آپ جنازہ دیکھیں تو اس میں بھی بہت سارے لوگ وہاں پر موجود ہیں. ہوز ہو تمام امپورٹنٹ شخصیات وہاں پر موجود ہیں. آپ کو کیا لگا کہ یہ اچانک سے پہنچ گئے؟ بہت دفعہ آپ کو پچھلے دنوں میں ہم نے بتایا کہ جو جنازہ ہوا، ہمارے جو بہادر جوان بارڈر پر شہید ہوئے ہیں ٹیررسٹوں سے لڑتے ہوئے، وہاں پر شہباز شریف تو پہنچے، آرمی چیف نہیں پہنچے. یہ ابھی ہم نے پچھلے ہفتے آپ کے سامنے رپورٹ کیا. این اس وقت جب وہ چولستان گئے ہوئے تھے، اس کے آگے پیچھے کی بات ہے. تو پھر ایسا کیسے ہوا کہ وہاں پر تمام لوگ موجود تھے؟ کیونکہ ایک نیریٹو سیٹ کرنا تھا، کیونکہ پتا تھا، پلاننگ تھی کہ قتل و غارت کرنی ہے. اس کے لیے یہ نیریٹو سیٹ کرنا تھا، اس کے لیے ایک بیانیہ بنانا تھا، اس کے لیے ایک وجہ فراہم کرنی تھی. تو آپ سوچ رہے ہوں گے یہ سارے لوگ پھر ملے ہوئے تھے؟ نہیں، ضروری نہیں ہے. ان سب لوگوں کو کسی کرنل صاحب نے یا بریگیڈیئر صاحب نے فون کیا ہوگا کہ سر آج کے جنازے میں آپ کا پہنچنا بہت ضروری ہے. جب ہم حکومت میں تھے تو ہم دیکھتے رہے ہیں یہ کیسے ویل آرکیسٹریٹڈ کام کیے جاتے ہیں، آئی ایس آئی سے یا ڈی جی آئی ایس پی آر سے. ان دونوں طرف میں سے کسی ایک جگہ سے فون گیا ہوگا، وہ جو کرنل صاحب لنکڈ ہوں گے کہ سر آج آپ نے ہر صورت پہنچنا ہے، وہاں چیف بھی آ رہے ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اب ان کو نہیں پتا ہوگا، بہت سارے دوسرے لوگوں کو، کہ وہاں کیوں پہنچنا ہے، لیکن کیونکہ وہاں سے پیغام آیا ہے تو سارے لوگ وہاں پہنچے ہوں گے. جانا بھی چاہیے تھا، ہمارے ہی جوان تھے، وہ ہمارے ہی بھائی تھے، کوئی پرائے تو نہیں تھے. ان کے جنازے سے، ان کی شہادت کا ہمیں بھی دکھ ہے. اور ہاشم عباسی نے جو غیر ذمہ داری سے ڈرائیونگ کی، وہ نہ ہوتی اور ہمارے یہ جوان بچ جاتے تو بہتر تھا. لیکن بہرحال یہ جنازہ ہوا، کندھے دیے گئے، تصاویر بنی، اور اس میں سے جو امیجری نکلی وہ آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد اسی شام کو وہیں سے، اسی جنازے سے یہ پیغام دیا گیا، اور ٹاؤٹ صحافیوں نے بتایا کہ آرمی چیف بڑے غصے میں ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ ان جوانوں کی شہادت کا بدلہ لیا جائے گا. اور شام کو پھر گولیاں چلیں اور معصوم نہتے پاکستانیوں کو لائٹیں بند کر کے گولیاں چلا کر قتل کر دیا گیا. 16 یا 17 کی لاشیں دفنائی جا چکی ہیں، باقیوں کا بھی پتہ نہیں ہے. بہت سارے پاکستانی جو ہیں وہ مسنگ ہیں. یہ تو تھی سارے کا سارا نیریٹو، یہ تو تھا وہ سب فساد جو آپ کے سامنے کریٹ کیا گیا. اصلیت کیا تھی؟ اصلیت آج دہشت گردی کی عدالت میں سے نکلی ہے. 6 مہینے، جی ہاں، 6 مہینے ہاشم عباسی کو اندر رکھنے کے بعد آج ضمانت دے دی گئی. یہ وہ ڈرائیور تھا جس نے اصل میں کچلا تھا، لیکن ٹاؤٹس نے پہلے مومنٹ سے اس کو پاکستان تحریک انصاف پر ڈالا. صرف ٹاؤٹس نے نہیں، جو ہماری اسٹیبلشمنٹ کے، ملٹری رجیم کے لوگ یہ سارا کچھ پلان کرتے ہیں، وہ جنازے پر سارے لوگوں کو اکٹھے کرنا، پھر وہ تصاویر بنوانا، پھر آرمی چیف کا وہ بیان جاری کرنا، پھر 26 نومبر کی شام کو گولیاں چلنا، سب کچھ کو اکٹھا کریں تو ویل آرکیسٹریٹڈ پلان تھا. ہماری ایجنسیاں ہمارے ہی اوپر چھوڑی گئی تھیں. مطلب وہ ایجنسیاں جنہوں نے دشمن پر چھوڑے جانا تھا، وہ یہ سب کچھ اپنی عوام کے ساتھ کر رہی تھی. آگے چلتے ہیں. اب ذرا غور کیجئے، جس شخص نے 6 رینجرز کے اہلکاروں کو قتل کر دیا اس کو آج ضمانت مل گئی. لیکن یاسمین راشد جو 70 سال سے اوپر عمر ہے، ڈاکٹر ہیں، پروفیسر ہیں، لا تعداد ہزاروں بچوں کی ماؤں کی وہ گائنی ڈاکٹر رہی ہیں، لا تعداد ڈاکٹرز کو انہوں نے پڑھایا ہے، پاکستان کی خدمت کی ہے، ایک ایماندار پولیٹیشن ہے. اب وہ ایک سینئر پولیٹیشن ہے. ان کا قصور صرف یہ ہے کہ جہاں پر پتھراؤ ہو رہا تھا یا نعرے بازی ہو رہی تھی، وہاں پر وہ کھڑی تھیں اور لوگوں کو روک رہی تھیں. انہوں نے کسی کے گھر پر یا کسی جگہ پر حملے پر کسی کو نہیں اکسایا، صرف وہ باہر موجود تھیں تو وہ آج بھی جیل میں ہیں. ان کو ضمانت نہیں مل رہی. ختیجہ شاہ کو، عائشہ بھٹا کو، صنم جاوید کو، طیبہ راجہ کو، ان سب کو بھی سال سال جیلوں میں گزارنے کے بعد ضمانتیں ملی. عالیہ حمزہ، اس کو آپ کیسے بھول سکتے ہیں، ان سب کو بھی سال سال جیلوں میں رہنے کے بعد ضمانتیں ملی. لیکن جو عباسی صاحب ہیں ان کو 6 مہینے کے بعد ضمانت مل گئی، کیونکہ انہوں نے 6 رینجرز کے اہلکاروں کو اپنی گاڑی کے نیچے کچل کر قتل کیا تھا. حسان نیازی کو سوچیں، جس کا پورا کریئر تباہ کر دیا گیا، اور بہت سارے نوجوان، اور بریگیڈیئر اکرم جاوید کو کیسے بھول سکتے ہیں، ریٹائرڈ بزرگ بریگیڈیئر. ان کا قصور یہ تھا کہ وہ وہاں پر موجود تھے کور کمانڈر ہاؤس کے سامنے، جس کو آپ جناح ہاؤس کہا جاتا ہے، جہاں پر احتجاج ہو رہا تھا، وہ وہاں پر موجود تھے. انہیں وہاں کی موجودگی کی پاداش میں پچھلے 2 سال سے جیل میں رکھا ہوا ہے. بیشتر نوجوانوں کا کریئر تباہ کر دیا گیا ہے، جیلوں میں رکھ کر ملٹری کورٹ سے انہیں سزائیں دی گئی ہیں. تو ایک طرف پتھراؤ کرنے والے ہیں، یا زیادہ سے زیادہ کسی نے پتلون لٹکا دی ہے، تو اس پتلون کا جرم، پتھراؤ کا جرم، احتجاج کا جرم اتنا بڑا ہے کہ ان کو سزائیں نہیں، ضمانتیں نہیں، بلکہ 10-10 سال کی سزائیں ملی ہیں. اور دوسری طرف ہاشم عباسی نے، جس نے اپنی گاڑی کے نیچے 6 رینجرز اہلکاروں کو قتل کیا ہے، کیونکہ اس کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں ہے، اسے یہ 6 قتلوں پر آج ضمانت مل گئی ہے. میں اس کی ضمانت کے خلاف نہیں کہہ رہا کہ ضمانت کیوں ملی، ملنی چاہیے، نہیں ملنی چاہیے، عدالت دیکھ کے. لیکن میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج ہی
उसी अदालत में, मीन इस्लामाबाद की एक और अदालत इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में 52, जी हाँ 52 पीटीआई के जो सपोर्टर्स थे, जो पीटीआई के वर्कर्स थे, उनको पेश किया गया, जिनको 26 नवंबर को गिरफ्तार किया गया था। उन्हें आज भी ज़मानत नहीं मिली। ये जो 26 नवंबर के पीटीआई के वर्कर्स हैं, इनमें से कोई ऐसा नहीं है जिस पर कोई ऐसा इल्ज़ाम है कि उसने कोई कत्ल गारत की है या कोई सीरियस किसी के ऊपर ज़ख्म भी लगाया है। ये तमाम वो हैं जिन्होंने अपने भाइयों की, अपने दोस्तों की लाशें अपने हाथों में उठाई हैं। इसी तरह 9 मई को भी हमारे 25 लोगों को उस दिन भी शहीद किया गया था। उसके बावजूद हमारे ही लोग जेलें भुगत रहे हैं। तो यहाँ पर गौर ये कीजिए कि जिसने 6 लोगों को कत्ल किया, जिसका जनाजा जिन 6 लोगों का जाके आर्मी चीफ ने पढ़ा, कंधा दिया, बयान दिया, आज उसको माफ़ी मिल गई। लेकिन तहरीक इंसाफ के जो आम पाकिस्तानी हैं, उनको माफ़ी नहीं है। ये वो दोहरा मेयार है। यहाँ पर जसारत करूँगा ये सवाल पूछने की कि ऐसे दोहरे मेयार और जुल्म पर कुरान करीम की कोई आयत है या नहीं है, या कुरान करीम की तमाम आयत जो है वो सिर्फ तहरीक इंसाफ को तख्ता मश्क बनाने के लिए इस्तेमाल की जानी है? क्या कुरान करीम की कोई आयत इस बेइंसाफ़ी पर, इस सफाकी के ऊपर, इस जुल्मत के ऊपर भी है या नहीं है? बहरहाल अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर जो है वो इसी से रिलेटेड है। जिल्ले शाह, एक स्पेशल बच्चा, खूबसूरत इंसान, मासूम था, इमरान खान से मोहब्बत करता था, पाकिस्तान से मोहब्बत करता था। अब सब उसे जानते हैं। उसकी मेडिकल रिपोर्ट को आपके सामने मैं डिस्कस नहीं कर सकता। मैंने वो मेडिकल रिपोर्ट भी देखी है और उन डॉक्टर से बात भी कर रखी है जिन्होंने वो मेडिकल किया था। जिस तरह का तशद्दुद उस पर किया गया था, कोई हैवान भी ना करे। इंसान तो दूर की बात, बल्कि हैवानों की भी इंसल्ट है कि अगर उनको कहा जाए कि वो ऐसा तशद्दुद करते होंगे। उसको कत्ल किया गया। उनके वालिद का आज बयान आया है। पहले मैं आपको उनके वालिद का पुराना बयान सुनवाता हूं, सुनिए। कोई उसमें इन्वॉल्व नहीं है, ना मैं सीएम साहब को इन्वॉल्व करना चाहता हूँ, ना डीआईजी को, ना आईजी को, ना एसएचओ को, ना किसी और को। ये आपने बयान सुना, वो कह रहे हैं कि मुझे किसी पर शक नहीं है, मैंने किसी के खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं करवाना, मेरा कोई मुल्जिम नहीं है। वजह क्या बनी वो आज बता रहे। आज उनका नया बयान सुनिए। क्या काम करता है? मैंने कहा जी वो तो मेडिकल रैप है, तो मोटरसाइकिल पे ही जाता है करीब सारा। तो उसने मुझे कहा यार बाबा जी बात ये है कि जब वो ब्लैक डाला लगता है ना मोटरसाइकिल को, तो वो 300 गज तक जाता है। मैंने कहा अच्छा जी 300 तक। तो ऑन अ वेरी फर्स्ट डे ही थ्रेटन मी कि भाई जरा ध्यान से बाबा जी आपने बात करनी है। तो मैंने कहा यार मैंने क्या बात करनी है। एक जगह पे मैंने वो पंडित जवाहरलाल नेहरू का एक कोटेशन कोट कर दी थी थाना रेस कोर्स में। तो पंडित साहब ने कहा था द आइडिया ऑफ पाकिस्तान वाज फुलिश, रिडिकुलस, बट वाज वेरी फैंटास्टिक। मैंने कहा यार वो तो कह गया, हमने प्रूफ किया कि हम सही कहा उसने। तो ये देख लें कि यहाँ पर तो जुबान बनती है। वो जैसे फैज साहब ने कहा था ना कि मता हिला हो कलम छिन की तो क्या गम है कि खून दिल में डबोली है उंगलियां में, जुबान पे मोहर लगी है तो क्या। अच्छा, कि हर हल्का जंजीर पे रख दी है जुबान में। इंशाअल्लाह ताला ये लंबी है गम की शाम आखिर। सुना आपने? उनको ये बताया गया कि आपका दूसरा बेटा जो मोटरसाइकिल पर ऑफिस जाता है, अगर वीगो डाला मोटरसाइकिल को हिट करे तो बंदा 300 फुट दूर जाके गिरता है। वालिद ने एक बेटा तो दफना दिया, जो दूसरा बेटा होगा बुढ़ापे का सहारा, अब उसको मरवाना तो नहीं है। जब रियासत गुंडागर्दी पर आ जाए, जब रियासत एक तरफ अपने बयानियों को चलाने के लिए कुरान करीम की आयात की तलावत करे, लेकिन दूसरी तरफ एक मजबूर मजलूम बाप जिसके साथ रियासत को खड़ा होना चाहिए, उसको धमकी दे। और इसमें अगर मैं सिर्फ कहूं कि ये मरियम नवाज इसमें इन्वॉल्व थी, या इसमें मैं सिर्फ कहूं कि इसमें मोहसिन नकवी इन्वॉल्व थे, या इसमें सिर्फ कहूं कि आईजी पंजाब इसमें जो है वो मुलव्वस थे, तो ये गलत होगा। ये लड़ी ऊपर तक जाती है, जनरल साहब तक जाती है, क्योंकि उनके अहकामात के बगैर पुलिस को और सबको इतनी शय नहीं हो सकती थी कि वो एक मासूम लाचार बाप को जब उसने अपने बेटे को दफनाया उसके बाद उसको ब्लैकमेल करें और उससे इस तरह के बयानात ज़बरदस्ती लें। बहरहाल ये बयान भी आपने देखा। अब आपके सामने एक और मासूम की कहानी रखते हैं। अहमद फराद, हमने कल और परसों भी बताया आपको कि उनकी बीवी के ऊपर झूठा कत्ल का मुकदमा बनाया गया है। उस पर तशद्दुद करके उससे ज़बरदस्ती जो है वो बयान लेने की कोशिश की जा रही है। अहमद फराद का कोई सियासी एजेंडा नहीं है, वो एक शायर है, वो एक परवाना है, दीवाना है, जो जमहूरियत चाहता है, फ्रीडम ऑफ स्पीच चाहता है, रूल ऑफ लॉ चाहता है। एक कश्मीरी शायर,
اس کو توڑنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے. آج اس کا آخری ٹویٹ جب میں نے دیکھا تو یقین کیجئے دل ایک دفعہ ٹوٹا, دل کو کھینچ پڑی ہے. کتنا مجبور ہوا ہوگا احمد فرحاد کہ آج اس نے لکھا ہے کہ ٹویٹر سے چند دن کی یا شاید لمبے عرصے کی اب غیر حاضری کروں گا. جب گھر کی عورتوں کو ڈھال کے طور پر آپ پکڑ کر استعمال کریں تو کون نہیں ٹوٹے گا. تو آپ خود ہی سوچ سکتے ہیں احمد فرحاد کی آج وہ پریشانی. ذلِ شاہ کے والد کے ساتھ یہ پہلے کیا جا چکا, آج وہی سب کچھ احمد فرحاد کے ساتھ دہرایا جا رہا ہے. جسارت کروں گا علماء کرام سے پوچھنے کے لیے کہ کیا اس ظلم پر قرآن کریم کی کوئی آیت اتری ہے یا نہیں اتری. یہ علماء کرام ضرور بتائیں, اور ان کو بتائیں جو ہر اس موقع پر تحریک انصاف کو انتشاری کہتے ہیں اور قرآن کریم کی آیات پڑھتے ہیں کہ ان کے ان اعمال کے اوپر قرآن کریم کی کون سی آیات ہیں. اب چلتے ہیں امریکہ اور وہاں سے آپ کے سامنے اگلی خبر رکھتے ہیں. تو امریکہ میں صدر زیلنسکی جو ہیں ان کا اور پریزیڈنٹ ٹرمپ اور وائس پریزیڈنٹ جے ڈی وینس ان کا جو ٹاکرا ہوا ہے وہ تو آپ سب نے دیکھ ہی لیا ہے. اور اس ٹاکرے میں اب یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ زیلنسکی چلے گئے تھے وہاں سے, ان کو صدر ٹرمپ نے کہا کہ آپ چلے جائیں. آواز جو ریز ہوئی تھی وہ آپ کو ایک اب کلپ آیا ہے جو آپ دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی, وہ آخر پر آپ کے سامنے رکھوں گا. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب زیلنسکی وہاں سے چلے گئے تو اس کے اوپر اب رسپانس آیا ہے. روس نے یہ کہا ہے کہ وہ حیران ہے کہ صدر ٹرمپ نے اور صدر جے ڈی وینس نے, نائب صدر جے ڈی وینس نے اتنے تحمل کا مظاہرہ کیسے کیا ہے. ان کے خیال میں جو زیلنسکی ہیں انہوں نے بہت ہی وہاں پر سٹوپڈ باتیں کی ہیں اور اگنائٹ کرنے کی کوشش کی ہے معاملات کو. اس کے باوجود ٹرمپ نے کس طریقے سے اتنے تحمل کا مظاہرہ کیا ہے, یہ روس اس پر حیران ہے. یوکرین سے بھی رسپانس آیا ہے اور انہوں نے اپنے ہی صدر کو کہا ہے کہ اسے تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا, بردباری کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا, اس کا جو بیہیویئر تھا وہ مناسب نہیں تھا. جو ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا اس کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ معاملات کہاں سے اوپر گئے تھے. لگتا تو ایسے ہے کہ جیسے شاید صدر ٹرمپ نے اور جے ڈی وینس نے ان کو ایمبش کیا, لیکن جب میں آپ کے سامنے ویڈیو رکھوں گا تو آپ کو ایگزیکٹلی سمجھ آئے گی کہ عام بات ہو رہی تھی. اس میں زیلنسکی صاحب نے جو جے ڈی وینس نے ان کو کہا کہ تم اونچا مت بولو, اور بڑی ہی بدتمیزی کے ساتھ کہا کہ تمہارے اونچا بولنے سے حالات نہیں بدلیں گے. وہ موقع تھا جب صدر ٹرمپ کو غصہ آیا اور انہوں نے بیچ میں جمپ لگائی. یہ ذرا ویڈیو سنیے. You think that if you will speak very loudly about the war, you He's can... not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country is in big trouble. Can I Wait a answer? minute. No. You've done a lot of talking. Your country is in big trouble. I know. You're not winning. I know. You're not winning this. You have a damn We- good chance of we are coming out staying, okay because of Mr. us. In this cabinet, You and haven't not been only allowed. in this We cabinet. gave you, through I this said thank stupid you. president, $350 billion. You voted We gave for you your military president. equipment. You And you voted men for are your brave, president. but they had to use our military. What about West If you didn't have You our invited military me- equipment, you invited if me you to didn't speak. have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks. In 3 okay? days, I heard it from Putin. In 3 days. This is something Maybe new. less. In 2 weeks. Of course he has. I'll tell you. Just say thank you. I said a lot of times that thank there, you to American people. accept that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong. We know that you're wrong. But you see, I think it's good for the American people to see what's going on. دیکھا آپ نے, تو یہ تھا وہ مومنٹ. اور اگر آپ اس مومنٹ کو نہ دیکھیں تو پھر آپ کو شاید سمجھ نہیں آتی اور آپ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ صدر ٹرمپ اور جے ڈی وینس کی طرف سے سب کچھ شروع ہوا. لیکن حالانکہ یہ صدر زیلنسکی جو تھے انہوں نے سب سے پہلے پہل کی جب انہوں نے ڈائریکٹ اٹیک کیا کہ آپ اونچا مت بولیں. اس سے پہلے عمومی باتیں ہو رہی تھیں, ہاں باتیں تلخی میں ہی ہو رہی تھیں, لیکن کوئی ڈائریکٹ اٹیکس نہیں تھے. یہ جو پہلا اٹیک کیا اس کے بعد پھر معاملات جو ہیں وہ خرابی کی طرف چلے گئے. بہرحال یہ تو ہوا, یہ تو سارا معاملہ جو ہے وہ ہو گیا. لیکن اس میں چلیں, یوکرین نے بھی کہہ دیا انہیں تحمل کرنا چاہیے تھا. زیلنسکی نے انکار کر دیا, میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ اس نے صدر ٹرمپ سے معافی مانگنے سے انکار کر دیا. یہ معاملہ بھی ہو گیا. لیکن یہاں پر ایک بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے. زیلنسکی تو بیچارہ فوجی بھی نہیں ہے, کوئی جنرل بھی نہیں ہے, اس کے ملک کے پاس تو ایٹمی قوت بھی نہیں ہے, کچھ ایسا نہیں ہے. اس کے باوجود غلط ہے صحیح ہے, میں اس کو صحیح نہیں کہہ رہا, لیکن چلے غلط ہے صحیح ہے, اس کا ایجنڈا ہوگا, اس کا پلان ہوگا, اس کے ملک کا اسی میں فائدہ ہوگا. اس نے وہاں پر بدتمیزی کرنی پڑی, اڑنا پڑا, اسے سٹبن ہونا پڑا, جو بھی اس نے کیا. لیکن اب آپ کے سامنے ہم رکھتے ہیں ہمارے پریزیڈنٹ, فارمر پریزیڈنٹ اور آرمی چیف جناب پرویز مشرف صاحب. انہوں نے ان دا لائن آف فائر میں آج قسمت زمری صاحب نے ان کی کتاب کا ایک تراشا دوبارہ سے شیئر کیا ہے. یہ ذرا کتاب کا ایک ورک دیکھیے. ان کی اپنی کتاب ہے, اپنا ان کی جو یادداشتیں انہوں نے لکھی تھیں ان میں سے ان کی کتاب میں سے ایک پیج ہے, اس کو ذرا غور سے دیکھیے. اس میں وہ کہتے ہیں کہ میں گورنر ہاؤس میں ایک میٹنگ کر رہا تھا اور مجھے جنرل کولن پال کا جو سیکرٹری آف اسٹیٹ تھے ان کا فون آیا اور انہوں نے کہا آپ ہمارے ساتھ ہیں یا آپ دہشت گردوں کے ساتھ ہیں.
हम चाहते हैं कि आप हमारे साथ हों और ये जंग लड़ें, आप दहशतगर्दों का साथ ना दें। उन्होंने पूरी तफसील लिखी कि वो मैं फ़ोन नहीं लेना चाहता था, मैं गवर्नर हाउस में मीटिंग कर रहा था, लेकिन मेरे मिलिट्री सेक्रेटरी ने कहा कि नहीं, फ़ौरन फ़ोन लें, वो बात करना चाहते हैं। तो बहरहाल उन्होंने कहा कि मुझे धमकी दी गई। ये खुद लिख रहे हैं वो अपनी किताब में। लेकिन आगे जाकर जनरल मुशर्रफ खुद ही लिख रहे हैं कि इससे भी बड़ी बात तब हुई कि जब उसी दिन DGISI जो हैं, जब ये जनरल कॉलिन पॉल जो हैं वो फ़ोन कर रहे थे परवेज़ मुशर्रफ साहब को, उसी दिन DGISI पाकिस्तान के जो थे वो वाशिंगटन में थे। ये परवेज़ मुशर्रफ साहब अपनी किताब में लिख रहे हैं। वो कहते हैं उनसे रिचर्ड आर्मिटेज मिले और रिचर्ड साहब ने उनको कहा कि आप हमारे साथ हैं या दहशतगर्दों के साथ हैं और या तालिबान के साथ हैं, और अगर आप उनके साथ हुए तो हम फिर आपको इतना बॉम्ब करेंगे कि आपको पत्थर के ज़माने में वापस भेज देंगे। और ये बात DGISI ने फ़ोन करके मुशर्रफ साहब को बताई। तो ना मुशर्रफ साहब ज़ेलेंस्की की तरह जवाब दे सके, ना ही DGISI वहाँ पर ज़ेलेंस्की की तरह जवाब दे सके या अपना पॉइंट ऑफ व्यू या अड़ सके, बल्कि एक एक फ़ोन के ऊपर, एक एक पैगाम के ऊपर हम लेट गए, हम ढेर हो गए। ये मैं नहीं कह रहा, ये अब तारीख है जो आपके सामने है। मैं ये नहीं कह रहा खड़े होना चाहिए था, नहीं खड़े होना चाहिए था, ज़ेलेंस्की ने ठीक किया, वो मैं आप पे छोड़ता हूँ। हो सकता है लेटना ही ठीक हो, आप सबको लगता हो कि लेटना ही ठीक है, तो चलें आप यही समझ लीजिए। लेकिन मैं सिर्फ आपके सामने फ़र्क बता रहा हूँ। अब आते हैं, आप कहेंगे कि नहीं, ये सिर्फ मिलिट्री वाले दोस्त ही ऐसा करते हैं। अब आपकी जो सिविलियन लीडरशिप थी, ये सबसे पहले ज़रा तस्वीर देखिए नवाज शरीफ साहब की। ये ऐसे ही है जैसे गाँव से शीदा मिलने आया हो शहर में बड़े चौधरी साहब को, और वो जाते जाते जब ज़मीन का हिसाब दे और सारी चीज़ें दे दे और मामला शामला, पानी के मामला, गन्ने के मामला, सारा हिसाब किताब दे दे, तो शीदा जाते हुए चौधरी जी एक तस्वीर ना ले लीजिए। तो चौधरी साहब अपना निकलने लगे हों तो कहें और ला तस्वीर एक। सो ये ज़रा माजरत, आपको लग रहा होगा मैं तौहीन कर रहा हूँ आपके वज़ीर आज़म की, लेकिन कुछ ऐसा ही हुआ। आप गौर कीजिए, ये उस वक्त था, ये उस वक्त की तस्वीर है जब हमने कारगिल के ऊपर चढ़ाई की हुई थी और फिर हम खुद ही गए थे कि हमारी जान छुड़वा दें, और ये क्लिंटन साहब ने तस्वीर खिंचवाई थी। और मैं किसी दिन आपको वाक़या सुनाऊंगा कि क्लिंटन के साथ मीटिंग कैसे मिली थी। अमेरिका में जो लोग इसमें इन्वॉल्व थे उन्होंने मुझे इसकी सारी तफसील बता रखी है, जो सदर क्लिंटन के बहुत करीब थे, कि ये मीटिंग नवाज शरीफ साहब को मिली कैसे थी। लेकिन बहरहाल ऐसे ही चलते चलते तस्वीर थी, ये हालात है। अब आगे चलते हैं। अमेरिका के जो नफीस सदर हैं पिछले चंद सदरों में, उनमें से एक बराक ओबामा उनको कहा जाता है। उसकी वजह, वो एक प्रोफेसर थे, बोलते भी बहुत अच्छा थे, तबीयतन भी थोड़े से नफीस थे, या आजिज़ तो चले नहीं कह सकते, लेकिन थोड़े कंपैरेटिवली बुश और दूसरे तमाम सदूर से वो थोड़े धीमे थे। तो ये ज़रा एक मीटिंग है। अब आप सोचिए, आपके मुल्क के प्राइम मिनिस्टर गए हुए हैं, और आप में से भी बहुत सारे लोग जो ये व्लॉग सुन रहे हैं, आप में से भी बहुत सारे लोग इनको अपना वज़ीर आज़म और लीडर मानते रहे। ये ज़रा वीडियो देखिए। And Mr. Obama, Mrs. Obama in Pakistan, and Keema and Dal is waiting for you. ये आपने देखा है, ये अमेरिकी सदर के सामने बैठ के ये बातें कर रहे हैं। अब मैंने आपको ज़ेलेंस्की की वीडियो भी दिखाई है, इनकी वीडियो भी दिखाई है। अब मैं आपको कुछ तस्वीर और सिर्फ बॉडी लैंग्वेज, मैं आपको इमरान खान साहब की जो तस्वीर है वो दिखा रहा हूँ। आपने देख लिया। अब आप ज़रा खुद गौर कीजिए कि लीडरशिप जो होती है वो क्राइसिस में ही मैटर करती है। लीडर ने कोई आपके, मेरा मतलब पुल और सड़कें तो बनानी नहीं है, वो तो ठेकेदार बनाते हैं या मेयर शहरों के बनाते हैं। आप नेशनल लेवल का लीडर इसलिए चुनते हैं कि उसने दूसरी दुनिया में जाके आपको रिप्रेजेंट करना होता है। ये जो साहब हैं, ये उसी रुमाल से नाक साफ करते हैं और फिर उसको मुंह पे मल लेते हैं। नवाज शरीफ साहब की माजरत के साथ बात कर रहा हूँ। उसके बाद वो हिलरी क्लिंटन को ओबामा की बीवी बना देते हैं, लोगों की बीवियाँ ही बदल देते हैं। आलू गोश्त से ज़्यादा उनको किसी बात का पता नहीं है। उनकी डिप्लोमेसी आलू गोश्त पे ख़त्म हो जाती है। पर्चियाँ पढ़ रहे हैं, हवाइयाँ उड़ी हुई हैं। क्लिंटन के साथ भी उनका वही हाल था, ओबामा के साथ भी। मीन ज़माने बदल गए, इनको बार बार वज़ीर आज़म आप बनाते रहे, इक़्तिदार बदल गए। और वो जो छोटा भाई है, ये इस घर का सबसे बड़ा भाई है। नवाज शरीफ की बात कर रहा हूँ। वो जो छोटा भाई है वो तो पहले ही बेचारा सारी उम्र एहसास कमतरी में रहा है। सोचें अगर इसको बैठना पड़ जाए ट्रंप के साथ तो इसका क्या हशर हो। और अब मैं एक और सवाल अपने आप से और आपसे पूछ रहा हूँ, और वो सवाल ये है कि आप ज़रा एक मिनट के लिए सोचिए कि अगर कभी जनरल आसिम मुनीर साहब को इनके साथ बैठना पड़ जाए तो फिर मामला क्या होगा। जो देखने में आया, उनकी अंग्रेज़ी भी मेरी तरह पूरी है,
اور جو کچھ کام انہوں نے کر رکھے ہیں اس کے بعد میں اور آپ میرا خیال خود سے ہی سوچ سکتے ہیں کہ وہ میٹنگ کیسی ہوگی اور وہ میٹنگ کیسی چلے گی. بہرحال جو ٹاؤٹس ہیں انہوں نے اپنا کام کھینچا ہے, اس کے اوپر صبح بات کریں گے. ویلاگ یہاں پر لمبا ہو گیا, مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.